बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। रात के घटाटोप अंधेरे में जन्म लेने वाली और जिस मौजा को सहरज़दा करती हौलनाक कहानी, मौत का बदला। आज मैं एक बार फिर नाजली के साथ था। हमेशा की तरह आज भी वो मेरे सामने उदास और खामोश बैठी थी। नाजली, क्या आज भी ऐसे ही बैठी रहोगी खामोश? मैंने उससे देखकर पूछा, क्योंकि आज तीसरा दिन था कि वो ऐसे ही खामोश बैठी थी, जैसे कि मुंह में जुबान ही ना हो। क्या कहूँ? मुझे कुछ नहीं कहना तुमसे। तुम जानकर करोगे भी क्या? वो इन 3 दिनों में पहली बार बोली थी। मुझे खुशी हुई। तुम बताओ तो सही, आखिर तुम्हारा घर कहाँ है? तुम मुझसे रात में क्यों मिलती हो और तुम्हारे घर वाले कहाँ हैं? मैंने उसे बोलता देखकर सवाल किया तो उसने खाली लफ्ज़ों से मुझे देखा। आज तीसरा दिन था मुझे उससे मिलते हुए। पहली बार वो मुझे दरख्त के नीचे मिली थी, उदास उदास और खामोश खामोश। मैं पहले तो डर गया कि कोई रूह हो सकती है, मगर वो लड़की थी, एक आम सी। मेरे पूछने पर वो कुछ ना बोली और अब तीसरी रात थी। पता नहीं वो दिन को कहाँ जाती, मगर रात में वो हमेशा दरख्त के नीचे कुएं की मुंडेर पर बैठी मिलती थी। मैंने उसके बारे में बहुत सोचा, मगर वो खामोश रहती और आज भी हमेशा की तरह बिना जवाब दिए वो आहिस्तगी से उठी और वहां से चली गई। इरफान ने एक बार फिर अपने दोस्तों के साथ मिलकर दोबारा उस गांव जाने का फैसला किया था। नहीं यार, पिछली बार जानते हो ना क्या हुआ था? नवीद ने उन्हें डराने की कोशिश की थी, मगर वो हंस दिया। अरे क्या हुआ था? मजा आया था ना? और जो भी हुआ बहुत साल पहले हुआ था। अब तो लोग उसे भूल भी गए होंगे। बाबा जानी से इजाजत ले ली है, तुम लोग बस चलने की तैयारी करो, उसने हंसते हुए कहा। पिछली बार जो भी हुआ था उसे याद करके उसके चेहरे पर कोई मलाल ना था, ऐसे जैसे कुछ हुआ ही ना हो। खैर, उसकी जिद के आगे सब दोस्त हार मान गए थे, इसलिए मजबूरन मुझे भी हामी भरनी पड़ी। इरफान अपने माँ बाप का अकलौता बिगड़ा हुआ बेटा था। एक गांव में उसके बाप ने कुछ जमीनों पर बागात लगाए हुए थे। उस जगह रहने के लिए एक मकान भी बना हुआ था। बाग में तरह तरह के फल फ्रूट के दरख्त थे, इसलिए वो हर बार वहां जाना पसंद करता था। खैर, फिर इमरान के साथ मैं, नवीद, रोहेल और रसद चल पड़े। मैं पहली बार आया था, इसलिए रास्तों से भी अनजान था। गांव पहुंचकर सबसे पहले हमने अपना सामान कमरे में रखा और बाग में सैर के लिए निकल पड़े। पता नहीं क्यों बाग के करीब एक जगह पहुंचकर वो तीनों एक दूसरे के साथ इशारों में बातें करने लगे। असद चूंकि मेरे साथ था, इसलिए वो उनमें शामिल नहीं हुआ था। कुछ देर बाद सैर करके सब वापस मकान की तरफ लौट आए। अब अंधेरा हर सू फैलने लगा था। फिर हम सब खाना खाने के बाद सो गए। रात का ना जाने कौन सा पहर था जब एक खौफनाक आवाज सुनाई दी। वो आवाज ऐसी थी कि हम सब लर्ज कर रह गए। आ गए तुम लोग? बहुत इंतजार करवाया तुम लोगों ने। खैर, मुझे मारकर तुम जिंदा कैसे रह सकते हो? मैं तुम लोगों को जीने नहीं दूंगी। वो किसकी आवाज थी मैं अंदाजा नहीं लगा पाया था, क्योंकि वो एक नहीं बल्कि 2-3 आवाजें मिक्स लगती थी। मगर उस वक्त हर किसी को अपनी जान की परवाह थी। दरवाजा 2 बार बजा और फिर दरवाजा खुद ब खुद खुल गया। मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए थे, मगर जब दरवाजा खुला तो वहां कोई भी नहीं था। मुझे और भी ज्यादा डर लगा, मगर डर कुछ कम हुआ कि हो सकता है किसी ने मजाक किया हो। इससे पहले कि मैं मजीद कुछ सोचता, एकदम इरफान बेड से उछलकर नीचे उतरा और जोर जोर से चिल्लाने लगा, बचाओ, मुझे लेके जा रही है, मुझे मार डालेगी यार, मुझे बचा लो। वो मुझे देखकर इल्तिजा कर रहा था, मगर मैं करता भी तो क्या? मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था और इरफान को घिसटता देखकर ऐसा लग रहा था कि कोई नादीदा वजूद उसे लेके जा रहा है, मगर वो वजूद मुझे नजर नहीं आ रहा था। फिर भी मैंने हिम्मत की और इरफान को पकड़ लिया। छोड़ो इरफान को, तुम हो कौन? तुम क्या चाहते हो? मैंने चीख कर कहा और उसके साथ ही मैं हवा में उड़ता हुआ बेड पर जा गिरा। बेहोश होने से पहले मैंने सुना था, तुम एक अच्छे लड़के हो, वापस चले जाओ यहाँ से, क्योंकि इन सब से बदला लिए बगैर मुझे चैन नहीं आएगा। जब मुझे मरने पर मजबूर किया गया तो ये जिंदा क्यों रहेंगे? मैं इन्हें जीने नहीं दूंगी। कुछ देर बाद मेरी आंख खुली तो नवीद, रोहेल और असद मेरे इर्द गिर्द बैठे खौफ से कांप रहे थे। सब कुछ याद आते ही मुझे इरफान का ख्याल आया तो एकदम खौफ से लर्ज कर रह गया। मगर मैंने रोहेल, असद और नवीद के साथ इरफान की तलाश में बाहर आ गया। हम बाग में आ गए। मैं इरफान को आवाज़ देने लगा। जब रुहेल झाड़ियों को हाथ से हटाने लगा
تو اس کا ہاتھ ایسے لگتا تھا کہ اس کا ہاتھ جھاڑی سے چپک گیا ہو۔ میں اس کی مدد کو آگے بڑھا، وہ اپنے ہاتھ جھاڑیوں سے نہیں نکال پا رہا تھا۔ مجھے نکالو یہاں سے، وہ خوف سے حلق پھاڑ کر چلانے لگا۔ ہم نے بہت کوشش کی مگر ہاتھ نہ نکلا تو ہم سب نے مل کر زور لگایا اور روہیل کو وہاں سے کھینچ لیا۔ اس کی کربناک چیخ فضا میں بلند ہوئی اور وہ وہیں گر پڑا۔ جب میں نے اس کی طرف دیکھا تو جان ہی نکل گئی، کیونکہ اب اس کا ایک بازو غائب تھا۔ ہم نے وہاں سے بھاگ جانے میں ہی عافیت جانی اور پورا زور لگا کر بھاگے۔ تبھی نوید زور سے زمین پر گرا اور گھسٹنے لگا، جیسے کوئی اس کے پاؤں پکڑ کر اسے گھسیٹ کر لے جا رہا ہو۔ میں اپنے 2 دوستوں کو کھو چکا تھا، اسے کھونا نہیں چاہتا تھا، اس لیے میں نے بھاگ کر اسے پکڑ لیا۔ نہیں، میں نوید کو نہیں جانے دوں گا، تم چاہے کچھ بھی کر لو، میں نے روتے ہوئے کہا۔ پھر نسوانی آواز سنائی دی، میں نے تمہیں پہلے بھی کہا ہے کہ میری تم سے کوئی دشمنی نہیں، تم میرے راستے سے ہٹ جاؤ ورنہ تم بھی مرو گے۔ اس کے ساتھ ہی اس کی ایک جھلک دکھائی دی، انتہائی بدنما چہرہ۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور وہ نوید کو بھی گھسیٹتی ہوئی لے گئی۔ وہ رات میری زندگی کی بھیانک ترین رات تھی۔ میں آج بھی اس کے بارے میں سوچتا ہوں تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اور ان دونوں کی موت کے بعد نوید بھی مر گیا تھا، میں اور اسد بچ گئے تھے۔ صبح ہوتے ہی ہم نے ان کی تلاش شروع کر دی، وہ بہت بری حالت میں ملے تھے۔ میں تو اب تک حیران ہوں کہ اس نے مجھے اور اسد کو کیوں چھوڑ دیا تھا اور ان تینوں سے اس کی کیا دشمنی تھی۔ یہ اس رات کو گزرنے کے ایک رات بعد دوسری رات کی بات تھی کہ میں نازلی کو یہ واقعہ سنا رہا تھا۔ تمہیں دکھ نہیں ہوا؟ اسے یوں دیکھ کر میں نے پوچھا تو وہ سپاٹ لہجے میں بولی، انسان جو بوتا ہے وہی کاٹتا ہے، مجھے کیوں دکھ ہو، کیونکہ انہیں ان کے کیے کی سزا ملی ہے۔ اس نے پہلی بار سکون سے بات کی تھی، ورنہ وہ ہمیشہ خاموش ہی رہتی یا بے چینی سے ہوں ہاں میں جواب دیتی تھی۔ تم جانتی ہو ان کا گناہ کیا تھا؟ میں نے حیرانی سے پوچھا تھا۔ ہاں میں جانتی ہوں، آج سے کچھ سالوں پہلے ایک لڑکی اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کے ساتھ ہنسی خوشی رہتی تھی کہ ایک دن اچانک تمہارا دوست عرفان گاؤں میں آیا، اس کے ساتھ یہ دونوں بھی تھے، وہ زہر خند لہجے میں بولی۔ لیکن میں خاموش رہا۔ اس لڑکی کی منگنی ہو چکی تھی، وہ دن اس لڑکی کی زندگی کا بھیانک ترین دن تھا۔ وہ اس دن اچھلتی کودتی باغ میں آ نکلی تھی اور یہ اس کی بہت بڑی بھول تھی زندگی کی۔ تمہارے دوستوں نے اسے باغ میں دیکھ لیا تھا۔ میں نے نوٹ کیا کہ یہ بات کہتے ہوئے اس کے چہرے پر کرب چھا گیا تھا، اور اس معصوم لڑکی کو دیکھتے ہی تمہارے دوستوں کے دماغ میں درندگی گھس گئی اور وہ تینوں اس پر بھوکے بھیڑیے کی طرح جھپٹے تھے۔ تمہارے تینوں دوستوں نے اس ننھی کلی کو مسل کر رکھ دیا تھا۔ اس نے گہرا سانس لیا اور اپنے آنسو بے دردی سے صاف کیے۔ میں نے اسے خاموش دیکھا تو اس سے پوچھا، تو اسد کو اس نے کیوں چھوڑا؟ میں نے اس سے پوچھا تھا۔ اس سب میں اسد شامل نہیں تھا، اس لیے شاید وہ بچ گیا ہو، اور اسی سنجیدگی سے بولی۔ اچھا پھر آگے کیا ہوا؟ میں نے اسے بولنے پر اکسایا۔ ہونا کیا تھا؟ بات تو صاف ہے، جب گھر والوں کو یہ بات پتہ چلی تو قیامت آ گئی۔ گاؤں میں طرح طرح کی باتیں ہونے لگی، یہ صدمہ اس کے ماں باپ نہ سہ سکے اور اس دنیا سے چل بسے۔ اس کے بھائی نے اسے گھر سے نکال دیا۔ اس کے بعد وہ نہ چاہتے ہوئے بھی عرفان کے پاس گئی، اس کے آگے ہاتھ جوڑے، اس کے پاؤں پکڑے، مگر وہ نہ مانا۔ اس طرح اس نے کنویں میں چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی تھی۔ وہ ایک گہرا سانس لے کر ہاتھوں کو آپس میں مسلنے لگی۔ تم یہ سب کیسے جانتی ہو؟ تم نے بھی تو یہ صرف سن رکھا ہے نا، اصلی بات تو تمہیں بھی نہیں پتا۔ وہ میری طرف دیکھنے لگی۔ آج تمہیں ایک اور حقیقت بھی بتا ہی دیتی ہوں کہ وہ لڑکی میں ہی ہوں۔ میں نے مارا ہے تمہارے دوستوں کو، کیونکہ جب انہوں نے مجھے مارا تو میں انہیں کیوں جینے دیتی؟ یہ بات تو جائز ہے نا کہ موت کا بدلہ موت ہونا چاہیے۔ اور اس کی بات پر میں اچھل پڑا۔ اس نے میری طرف دیکھا، اس کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے۔ اس نے سر جھکا لیا، پھر اس نے اپنا سر اوپر کو اٹھایا اور گمبھیر لہجے میں بولی، اب میں چلتی ہوں کیونکہ میرا بدلہ پورا ہو گیا ہے۔ وہ اٹھ کر جانے لگی اور میں بے چین سا ہو گیا۔ نازلی، میری بات پر وہ رکی۔ مت جاؤ پلیز۔ اس کے ہونٹوں پر زہریلی ہنسی اود کر آئی۔ میں نہیں رک سکتی، میں جا رہی ہوں اپنوں کے پاس۔ کہتے ہوئے وہ ایک دم غائب ہو گئی اور میں بوجھل دل کے ساتھ واپس گھر لوٹ آیا۔